बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की डेवलपमेंट स्ट्राइक, ईरान को मुबारकबाद, इसराइल को वार्निंग। इस वक्त मशरिक़ वस्ता से एक नहायत अहम और फैसला कुन पेशरफ्त सामने आई है जिसने इसराइल, अमरीका और पूरे खित्ते को हला कर रख दिया है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने बराह रास्त ईरान के सदर से टेलीफोनिक रब्ता किया और एक जुमले में पूरी सूरत हाल का निचोड़ बयान कर दिया। रजीम चेंज ऑपरेशन नाकाम हो चुका है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने ईरानी सदर को वाज़ेह अल्फाज में मुबारकबाद दी और कहा कि ईरान की असल ताकत इसकी आवाम है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के मुताबिक आयतुल्लाह खामनाई के एक इशारे पर लाखों अफराद का सड़कों पर निकल आना इस बात का सबूत है कि ईरान का असल हाकम कौन है और अवाम क्या चाहती है। पुतिन ने इस बात का भी नोटिस लिया कि ईरान ने शवाहद के साथ दफा किया कि हालिया एहतजाजात में बैरूनी हाथ ख़ुसूसन इसराइल और अमरीका मुलव्वस रहे और बाज़ अनासर को भारी रकूम अदा की गई। नाजरीन, असल मोड़ इस वक्त आया जब पुतिन ने इसके बाद इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को भी फ़ोन किया। पैगाम नहायत सख्त और दो टोक था। पुतिन ने खबरदार किया कि अगर इसराइल ने ईरान पर हमले की हमाकत की तो ये जंग महदूद नहीं रहेगी बल्कि तीसरी आलमी जंग की शक्ल अख्तियार कर सकती है। तेल की कीमतें आसमान को छू जाएंगी, सप्लाई चेन तबाह हो जाएगी और पूरा खित्ता आग की लपेट में आ जाएगा। पुतिन ने दोनों फ्रीकैन से ये जमानत ली कि ना ईरान पहल करेगा और ना ही इसराइल। साथ ही उन्होंने सालसी की पेशकश करते हुए कहा कि अगर ज़रूरत पड़ी तो ईरान और इसराइल के नुमाइंदे मास्को आकर बराह रास्त मुज़ाकरात करें। रूस जामन का किरदार अदा करेगा। उधर इतलात ये भी हैं कि अमेरिका की फौजी नकलो हरकत जारी है। एयरक्राफ्ट कैरियर, फाइटर जेट्स और सबमरीन और एयर डिफेंस सिस्टम्स खित्ते में पहुंच रहे हैं। अमेरिकी हुकाम कह रहे हैं कि हमला मौखर हो सकता है मगर मनसूख नहीं। यही वो नुक्ता है जहां खतरा बढ़ता जा रहा है क्योंकि इसराइल पसे पर्दा अमेरिका को आगे करके खुद बचना चाहता है। हकीकत यह है कि इस वक्त इसराइल दबाव का शिकार है। मोसाद का बड़ा ऑपरेशन नाकाम हो चुका है और पुतिन ने वाज़ेह कर दिया है कि मजीद मुहिम जुई पूरे खित्ते को तबाही की तरफ ले जाएगी। अब देखना यह है कि अक्ल गालिब आती है या आग एक बार फिर पूरे मशरिक़ वस्ता को अपनी लपेट में ले लेती है। ईरान पर हमले के मुतज़ाद इशारों के बावजूद अमेरिका की जंगी तैयारियां जारी, अमेरिकी मीडिया का दावा। अमेरिकी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान पर हमले के मुतज़ाद इशारों के बावजूद अमेरिका की जानिब से जंगी तैयारियां भी जारी हैं। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का कहना है कि अमेरिका ईरान पर मुमकिन हमले की तैयारी कर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी हुकाम ने सदर डोनाल्ड ट्रंप को ईरान पर बड़े हमले से खबरदार करते हुए कहा है कि हमले से ईरानी हिकमत अमली को नुकसान नहीं होगा। अमरीकी अहदेदारान का कहना है कि ईरान पर हमले से खित्ते में वसी जंग का खतरा है। महदूद हमले मुजाहिरीन का हौसला बढ़ा सकते हैं मगर जबर नहीं रुकेगा। दूसरी जानिब बरतानवी अखबार के मुताबिक अमरीकी हुकाम ने सदर को खबरदार किया कि महदूद फौजी ऑपरेशंस और अमली सलाहियतों के बायस अमरीकी फ़ौज इस वक्त ईरान पर हमले के लिए तैयार नहीं। गैर मुल्की मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक खलीजी इत्तेहादियों की कोशिशों ने फिलहाल जंग टाल दी है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आखिरी लम्हे में यू टर्न लिया लेकिन जंग के खतरात अभी भी बरकरार हैं। मुजाहिरीन के खिलाफ क्रैकडाउन का इल्ज़ाम, अमरीका ने 5 ईरानी शख्सियात पर नई पाबंदियां आयद कर दी। बरतानवी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी हुकूमत ने खबरदार किया है कि वो ईरानी रहनुमाओं की उन रकूम पर नज़र रखे हुए है जो दुनिया भर के बैंकों को मुंतकिल की जा रही हैं। पाबंदियों की जद में आने वालों में सुप्रीम कौंसल बराए कौमी सलामती के सेक्रेटरी के साथ साथ इस्लामी इनकलाब गार्ड्स कोर और कानून नाफज करने वाले अदारों के कमांडर्स शामिल हैं। वजीर ख़जाना स्कॉट बेसेंट ने कहा है कि ईरान के रहनुमाओं के लिए वाशिंगटन का पैगाम बिल्कुल वाज़ेह है। अमरीकी महकमा ख़जाना जानता है किस तरह आप आवाम से लूटी गई रकूम दुनिया भर के बैंकों और मालियाती अदारों में मुंतकिल कर रहे हैं। हम इन रकूम का सुराग लगाएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि लेकिन अगर आप हमारे साथ शामिल होने का इंतखाब करेंगे तो अभी भी वक्त बाकी है। जैसा कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि तशद्दुद बंद करें और ईरान के अवाम के साथ खड़े हों। अमेरिका आज़ादी और इंसाफ के मुतालबे में ईरानी अवाम के साथ मजबूती से खड़ा रहेगा।
امریکی محکمہ خزانہ نے مزید 18 افراد پر بھی پابندیاں عائد کر دیں جن پر ایرانی پیٹرولیم اور پیٹروکیمیکل کی فروخت سے حاصل ہونے والی آمدنی کو غیر ملکی منڈیوں تک منتقل کرنے اور اس رقم کی منی لانڈرنگ میں ملوث ہونے کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ آسان یا مشکل راستہ، ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک بار پھر حماس کو غیر مسلح ہونے کی دھمکی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کے دوسرے مرحلے کے آغاز پر حماس سے فوری طور پر غیر مسلح ہونے کا مطالبہ کر دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے دھمکی امیز لہجے میں کہا کہ حماس یہ کام آسان طریقے سے یا مشکل طریقے سے کر سکتی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر جاری کیے گئے اپنے ایک بیان میں کہا کہ حماس تمام وعدے فوراً پورا کرے، جس میں آخری اسرائیلی قیدی کی لاش کی واپسی اور مکمل طور پر حماس کا غیر مسلح ہونا شامل ہے۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ جنگ بندی کے پہلے مرحلے میں حماس کی باقی ذمہ داریاں اب بھی پوری نہیں ہوئیں۔ دوسرے مرحلے میں امریکہ حماس کے اسلحے کے خاتمے اور ایک بین الاقوامی امن فورس کی تعیناتی پر کام کرے گا۔ تاہم حماس کا موقف ہے کہ جب تک اسرائیل غزہ سے مکمل انخلا نہیں کرتا وہ اسلحہ نہیں چھوڑے گی۔ دوسری جانب اسرائیل جنگ بندی کے باوجود غزہ میں حملے جاری رکھے ہوئے ہیں اور مشرقی غزہ کی نام نہاد یلو لائن سے فوجی انخلا بھی نہیں کیا۔ اسرائیل نے امدادی سامان کی فراہمی بھی محدود کر رکھی ہے۔ جنگ بندی کے دوسرے مرحلے کے تحت غزہ میں 15 رکنی فلسطینی ٹیکنوکریٹ کمیٹی انتظام سنبھالے گی، جس کی نگرانی ایک بورڈ آف پیس کرے گا جس کے صدر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہوں گے۔ واضح ہے کہ غزہ میں خوراک، پانی، ادویات اور ایندھن کی شدید قلت برقرار ہے۔ امریکی پابندیوں کے دوبارہ نفاذ کے بعد بھارت کو ایک اور بڑا دھچکا، چابہار بندرگاہ سے علیحدگی۔ امریکی پابندیوں کے دوبارہ نفاذ کے بعد بھارت کو ایک اور بڑا دھچکا لگ گیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارت ایران کی چابہار بندرگاہ سے عملی طور پر علیحدگی اختیار کر رہا ہے۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ بھارت نے پابندیاں لاگو ہونے سے قبل ایران کو اپنی طے شدہ $120 ملین کی رقم ادا کر دی ہے، جس کے بعد اب ایران اس سرمایہ کو بھارت کی شمولیت کے بغیر بندرگاہ پر سرگرمیوں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق چابہار بندرگاہ کی ترقی اور آپریشن کے ذمہ دار پبلک سیکٹر کمیٹی انڈیا پورٹس گلوبل لمیٹڈ کے بورڈ پر حکومت کے نمائندے بھی اجتماعی طور پر مستعفی ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ آئی پی جی ایل کی آفیشیل ویب سائٹ کو بھی غیر فعال کر دیا گیا ہے۔ چابہار بندرگاہ سے خاموشی کے ساتھ علیحدگی کے معاملے پر اپوزیشن جماعت کانگریس کی جانب سے مودی سرکار پر سخت تنقید کی جا رہی ہے۔ کانگریس رہنما پون کھیڑا نے سوال اٹھاتے ہوئے کہا کہ سوال چابہار بندرگاہ یا روسی تیل کا نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ مودی امریکہ کو بھارت کا بازو مروڑنے کی اجازت کیوں دے رہا ہے۔ امریکی دباؤ پر چابہار سے غیر رسمی طور پر پیچھے ہٹنا خارجہ پالیسی میں نئی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی گرین لینڈ کے حمایتی ممالک پر ٹیرف لگانے کی دھمکی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ گرین لینڈ امریکہ کی قومی سلامتی کے لیے انتہائی اہم ہے۔ اگر دیگر ممالک نے گرین لینڈ پر امریکی کنٹرول کی حمایت نہ کی تو وہ ان پر تجارتی ٹیرف عائد کر سکتے ہیں۔ گزشتہ روز وائٹ ہاؤس میں گفتگو کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ گرین لینڈ کی اسٹریٹجک جغرافیائی حیثیت اور معدنی وسائل امریکہ کے لیے ضروری ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کرتے ہوئے مزید کہا کہ اگر امریکہ نے گرین لینڈ پر قبضہ نہ کیا تو قومی سلامتی میں بڑا خلا پیدا ہو جائے گا۔ اس معاملے پر ان کی نیٹو سے بات چیت جاری ہے۔ اس معاملے پر امریکی سینیٹر کرس کونز کا کہنا تھا کہ واشنگٹن میں دیے گئے زیادہ تر بیانات محض بیان بازی ہیں اور حقیقت میں گرین لینڈ ایک اتحادی ہے، کوئی جائیداد نہیں۔ ادھر ڈنمارک اور گرین لینڈ کے حکام نے امریکی دعووں کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ گرین لینڈ کے مستقبل کا فیصلہ صرف ڈنمارک اور گرین لینڈ کی عوام کر سکتے ہیں۔ بڑے فضائی حملوں کا خطرہ، یوکرین کو جدید فضائی دفاعی نظام کی ضرورت ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق صدر ولادیمیر زیلنسکی کی قیادت میں یوکرینی وفد سیکیورٹی ضمانتوں پر گفتگو کے لیے امریکہ روانہ ہوا، جہاں ورلڈ اکنامک فورم کے موقع پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور زیلنسکی کی ملاقات متوقع ہے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کہا کہ روسی حملوں سے شہری علاقوں کو خطرات لاحق ہیں۔ یوکرینی صدر نے عالمی اتحادیوں سے دفاعی امداد بڑھانے کی اپیل بھی کی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔
گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔